अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। तो ये है जी जामुन का दरख्त। ये हमारी अम्मा के घर लगा हुआ है। इसके साथ इतने मज़े के कोई जामुन लगे हुए हैं, लेकिन तब तक जब तक बारिश ना हो तूफ़ान आए तो ये सारा गिर जाता है इसका फल। तो फिर यहाँ पे जी अम्मा के बुढ़ापे को मैं छुपाने की कोशिश कर रही थी। अम्मा कहती हैं कि मेरा हेयर कलर कर दो, तो फिर यहाँ पे मैं हेयर कलर कर रही थी। और क्योंकि आज हमने जाना था घर, वापस थी, हमारी वापसी थी, तो यहाँ पे देखें हमारे थैले, मेरे और मेरे बेटे के थैले पैक हो चुके हैं और यहाँ पे फिर हम हुए अपनी मंजिल की तरफ रवान दवा। अच्छा जी, बेसिक जो मेन टॉपिक है उसकी तरफ आते हैं। मेन टॉपिक यही कि थंबनेल से तो आपने देख लिया होगा कि ये किस रिलेटेड है, कि स्टॉप ओवर थिंकिंग, यानी कि जो मतलब एक इंसान मुसलसल उसका दिमाग चल रहा होता है, उसको जो हाउस वाइफ हैं, जो जॉब वाली हैं, ये वीडियो उनके लिए है कि जो मैं कहती हूँ कि ज़िंदगी जो है ना वो गुजारें, अच्छे तरीके से गुजारें, इस झूले पे बैठे और मज़े लें। मैं कहती हूँ कि आज से आप अपनी ज़िंदगी का ये असूल बना लें कि आप जो है ना, सबसे पहले आपने काम क्या करना है कि आपने दूसरों को जज करना छोड़ देना है। कोई भी है, खाए वो अगर आप उससे मोहब्बत करते हैं, अगर आप उससे नफ़रत करते हैं, जो भी है आपका दोस्त है, दुश्मन है, रिश्तेदार है, कोई भी है, आप ना दूसरों को जज करना छोड़ दें। ठीक है, अपने ऊपर फोकस करें, अपने ऊपर ध्यान दें, दूसरों को जज करना छोड़ दें। आप नहीं समझते कि अगला किस अपने माइंड में अपने अंदर कौन सी जंग लड़ रहा है। बाज़ दफ़ा ऐसे होता है कि कोई अच्छा कर रहा होता है, लेकिन उसका अंदरूनी जो अंदर होता है वो उसका वो बुरा होता है। लेकिन कोई होता है कि वो बुरा नज़र आता है कि ये बुरा है, लेकिन अंदर से वो अच्छा होता है। ठीक है, हर किसी को आप जज नहीं कर सकते कि वो हर जो है इंसान अपने मुताबिक, अपने माहौल के मुताबिक, अपने रवैये के मुताबिक जो है ना, जितनी समझ होती है इतना वो काम करता है। ओवर थिंकिंग क्या है? ओवर थिंकिंग बेसिकली जो है ना, एक बात को बार बार सोचना है, बार बार, कि मुसलसल एक ही बात जहन में आती है, जिसको हम अपनी ज़बान में डिप्रेशन कह सकते हैं, टेंशन कह सकते हैं। एक बात का बार बार जहन में आना और ऐसी चीज़ों को इग्नोर करना। इससे छुटकारा कैसे पा सकते हैं? इग्नोर करके हर चीज़ को। अगर आप अपने आप पर यकीन रखते हैं, अपने अल्लाह पर यकीन रखते हैं, तो मैं कहती हूँ कि आप ये जो ओवर थिंकिंग है, टेंशन है, एग्जाइटी है, इस सब से आप बिल्कुल आसानी से निकल सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप जो है वो डिप्रेशन में रहना चाहते हैं या नहीं रहना चाहते। ये आपके ऊपर होता है कि आप जो है ना बेसिकली क्या सोचते हैं, अच्छा सोचते हैं। वैसे भी अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में भी फरमाया है कि हाँ, तुम लोग जैसा गुमान रखोगे मैं तुम लोगों के साथ वैसा ही पेश आऊँगा। और दूसरी बात ये कि एंग्जाइटी और डिप्रेशन में वही लोग जाते हैं जो अपनी ज़िंदगी का कंट्रोल दूसरों के हाथ में दे देते हैं। सबसे बड़ी गलती, सबसे बड़ी वजह डिप्रेशन की यही है कि आप अपनी ज़िंदगी के जो कंट्रोल है वो दूसरों क्या के हुआ हाथ है? में दे देते हैं। आप जो भूख है ना लगी है। खुद में आपके अंदर इतना कॉन्फिडेंस नहीं होता कि आप अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले कर सकें। चाहे आप अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले करें, ये तो पेरेंट्स को चाहिए कि अपने बच्चों को बचपन से ही ये सिखाएं कि वो हाथों अपने से। फ़ैसले खुद करना सीखें और बेहतर फ़ैसले करना सीखें। ठीक है, जब आप अपनी ज़िंदगी का कंट्रोल दूसरों के हाथ में दे देते हैं, तो दूसरे जो हैं वो अपने माइंड के मुताबिक जो है ना चलते हैं। हर इंसान का दिमाग मुख्तलिफ सोच रखता है। मेरा दिमाग और सोच रखेगा, आप लोगों का दिमाग और सोच रखेगा। जब तक ये है कि कंट्रोल जो है ना दूसरे, फिर आपका दिमाग अपने मुताबिक हैंडल करेंगे, अपने मुताबिक चलाने की कोशिश करेंगे। आपकी जो विशेज़ होंगी, आपका जो लाइफ़स्टाइल होगा वो आपका बिल्कुल ही दब जाएगा। फिर आपके साथ क्या होगा? डिप्रेशन होगा, एंग्जाइटी होगी, आप जो हैं रोएंगे, पीटेंगे, लेकिन उससे क्या नुकसान आपकी ज़ात को होगा। आपके अंदरूनी जो सिस्टम है सारा तबाह हो जाता है सिर्फ़ इस डिप्रेशन की वजह से। सिर्फ़ और सिर्फ आप जो है रोते रहते हैं दूसरों के सामने। खुद कॉन्फिडेंस हो आपके अंदर, खुद पैदा करें कि खुद सबसे पहले जो है नमाज रोज़ा करें और फिर जो है अपने ऊपर यकीन रखें कि आप कर सकते हैं। आप क्यों नहीं कर सकते? आप कर सकते हैं। दूसरों की अपनी जो ज़िंदगी की लगाम है वो अपने हाथ में रखें। दूसरों के हाथ में रखेंगे तो आप इसी तरह रोते रहेंगे, पीटते रहेंगे और हासिल सबको हो जाएगा, आपको कुछ भी हासिल नहीं होगा। ठीक है?
تو جب یہ ایسی مثال ہے نا، یہ جو زندگی کا کنٹرول ہوتا ہے نا، یہ ایسی مثال ہے، جانوروں کی مثال آپ کے سامنے بہترین مثال ہے کہ آپ اس کو گھر لے کر آتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو کھلاتے ہیں پلاتے ہیں، اپنی مرضی سے کرتے ہیں نا. جب ظاہری بات ہے لگام اس کی جانوروں کی ہمارے ہاتھ میں ہوگی تو ہم اپنی مرضی کے مطابق چلائیں گے اس کو کہ کدھر باندھنا ہے، کدھر کب دینا ہے اس کو کھانا پینا، کب نہیں دینا. تو اسی طرح انسان کی بھی نا یہی فطرت ہے. ٹھیک ہے. بعض دفعہ پھر آپ کا رونا دھونا کسی کام کا نہیں ہوگا، آپ دوسروں کے سامنے روتے رہیں گے، پریشان ہوں گے، سارا نقصان آپ کا ہوگا، دوسروں کو کوئی نقصان نہیں ہوگا، تو دوسرے تو الٹا خوش ہوں گے. وہ بیسیکلی نا بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ دوسرے جو ہیں وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں، غلط ہونے کے باوجود بھی وہ ٹھیک ثابت ہو جاتے ہیں، اور آپ اپنا رونا دھونا پیٹنا کرنے کے باوجود، آپ ٹھیک ہونے کے باوجود آپ جو ہیں غلط ثابت کر دیے جاتے ہیں، صرف اور صرف اس وجہ سے کہ آپ جو ہے اپنے لیے سٹینڈ نہیں لیتے. اپنے لیے سٹینڈ لینا سیکھیں. میں یہ نہیں کہتی کہ آپ ہر معاملے میں کریں، پیرنٹس ہیں آپ کے بڑے ہیں، آپ کریں، لیکن یہ ہے کہ ڈپریشن یہ نہیں کہ ایک سسرال فیملی میں ہو سکتا ہے، میکے میں ہو سکتا ہے، جو والا جو انسان ہے اس میں ڈپریشن ہو سکتا ہے، چلتے پھرتے انسان کو ڈپریشن ہو سکتا ہے. آپ دوسروں کو نا بظاہر جو شکل و صورت ہے اس سے اندازہ نہیں لگا سکتے کہ آپ جو ہے وہ یہ بندہ بالکل ٹھیک ہے، پرفیکٹ ہے، اس کو اندر سے بعض دفعہ جو ہے نا کچھ لوگ چور ہوتے ہیں. چور ایسے ہوتے ہیں کہ سامنے ہنسی رکھتے ہیں، مذاق سب کچھ کرتے ہیں، لیکن جب وہ اکیلے ہوتے ہیں تو وہ بہت زیادہ روتے ہیں. ایسے لوگ بہت سینسیٹیو ہوتے ہیں، بہت زیادہ. اور ایسے لوگ جو ہے وہ بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ عموماً ایسے ہوتا ہے کہ بعض دفعہ نا جو لوگ ہیں وہ لوگوں کی وجہ سے بھی ڈپریشن میں آ جاتے ہیں کہ ایک بندہ ہے، اس نے اپنی قربانیاں اس کے ساتھ قربانیاں دی ہیں، اس کے ساتھ اچھے طریقے سے چلا ہے، لیکن اگلا کیا ہے کہ یہ جو انسان ہے نا یہ بڑی بے وفا چیز ہے، بہت ہی بے وفا ہے، سوائے اللہ کی ذات کے کوئی وفادار نہیں ہے اس دنیا میں. یہ بات میری لکھ لے، یہ تو اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے. ٹھیک ہے. یہ دنیا جو ہے محض ایک دھوکہ ہے، فریب ہے، مکڑی کی جالے سے بھی کمزور ہیں یہ رشتے جو آپ لوگوں کے ساتھ چل رہے ہیں، جن لوگوں کے ساتھ آپ تھک رہے ہیں. کوئی فائدہ نہیں ہے ان لوگوں کے ساتھ تھکنے کا، کوئی فائدہ نہیں ہے قربانیاں دینے کا. آپ اپنے آپ کو دیکھیں، اپنے آپ کو ٹھیک کریں، اپنے آپ کے اعمالوں کو درست کریں، اور اپنے آپ کو جو ہے نا سنوارنے کی کوشش کریں، بجائے اس کے کہ دوسروں کو دیکھیں کہ دوسرے کیسا پہن رہے ہیں، کیسے رہ رہے ہیں. آپ اس کام کو، اس چیز کو چھوڑ دیں. آپ اپنے آپ کو دیکھیں، اپنے اوپر دھیان دیں، اور خود جو ہے ڈپریشن سے باہر آنے کی کوشش. خود جب تک آپ کوشش نہیں کریں گے تو کوئی آپ کو جو ہے نا کبھی نہیں کہے گا کہ آپ ایسے کر لو. سب سے بڑا انسان کا جو موٹیویشنل ہوتا ہے نا کندھے پہ ہاتھ، وہ خود انسان کا اپنا ہوتا ہے. کہ خود انسان جب گرتا ہے اور پھر اٹھتا ہے، خود اٹھ جائے، خود کو تھپکی دے کے اٹھ جائے، تو وہ جو ہے نا زندگی میں کامیاب ہے. لیکن جو گر جائے اور گرا ہی رہے تو پھر اس کے لیے جو ہے نا کوئی دنیا کا ایسا بندہ نہیں ہے کہ وہ ہاتھ بڑھائے گا اور اس کو سمجھائے گا اور کہے گا کہ چلو خیر ہے، چلو تم ٹھیک ہو. ایسا کوئی بھی نہیں کرتا. کوئی بھی اتنا ویلا نہیں ہے کہ کوئی کسی کے سہارا بنے، یا خود کا خود سہارا بنے، خود کا اپنی زندگی کو خوشگوار طریقے سے گزارنے کی کوشش کریں. اور نیگیٹیو جو تھنکنگ ہے اور اوور تھنکنگ ہے، اس سے جو ہے خود جب تک آپ نکلنا نہ چاہیں تو آپ نہیں نکل سکتے. خود نکلنے کی کوشش کریں. کوشش کرنے سے ہی تو مسئلے جو ہیں وہ حل ہوتے ہیں، رونے دھونے سے مسئلے حل نہیں ہوتے. اس لیے اپنے جو ہیں اپنے اندر کانفیڈنس پیدا کریں. اور تو باتیں جی کافی ہو گئی ہیں. یہ تو ایسا ٹاپک ہے کہ آپ سارا دن لگے رہیں تو سارا دن نہ ختم ہو. تو یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ آپ سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے. جو ڈپریشن میں ان کو ڈپریشن سے نکالے، اور پلیز خود کو جو ہے نا ڈپریشن سے نکالیں اور دنیا کو انجوائے کریں. تھوڑی سی دنیا، تھوڑی سی زندگی ہے، چھوٹی سی زندگی ہے، اچھے طریقے سے گزاریں، خوشیاں بانٹیں، خوش رہیں. تو بس یہ آئی ہوپ سو کہ آپ کو یہ میرا آج کا بلاگ پسند آئے گا. اگر ایسا ہے میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں میرے چینل کو. ملتے ہیں نیکسٹ اچھی سی بلاگ میں، اچھی سی ویڈیو میں. تو تب تک کے لیے اللہ حافظ.